प्रिजाइडिंग ऑफिसर, मैं समझता हूँ कि जो थोड़ी सी बदमज़गी हुई, इख्तिलाफ़ राय में शिद्दत आई, वो इस वजह से होती है कि ये आइन और रूल्स और कवानीन जो चेयरमैन होता है उसको ये इख्तियार देते हैं कि वो हाउस को कंडक्ट करे। और अगर कोई आदमी वैसे ही खड़ा होकर बात करना शुरू कर दे और डायरेक्टली एड्रेस करे दूसरी साइड को, तो वो फिर बदमज़गी का ज़रिया बन जाता है। मैं समझता हूँ कि ये जो लीडर ऑफ द हाउस ने तकरीर की है वो कतन हक़ाइक़ से न सिर्फ बालातर है बल्कि उसका कोई ताल्लुक़ उन हक़ाइक़ से नहीं है जिसकी वजह से ये एजेंडा दिया गया था। अगर कोई ये शख्स कहे कि जी ये जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं उनकी गिरफ्तारियां नहीं हुई हैं, तो मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी गलत बयानी और कोई नहीं हो सकती। जितने भी जलसे हुए पीडीएम के, उससे पहले लोगों की फ़हरिस्तें बनी और थानों में भेजी गई, उनके घरों पर छापे मारे गए, उनको गिरफ़्तार किया गया बग़ैर वारंट्स के। और फिर यूँ वक्त करीब आता गया जलसे का, तो ये बरमला टीवी पर, सरकारी टीवी पर ये कहा जाता रहा कि इसकी इजाज़त हम नहीं देंगे, इसकी कोई इजाज़त नहीं होगी। और जब वो जलसे हुए और उसमें तादाद आई, तो फिर इन्होंने दूसरा राग अलापना शुरू कर दिया कि जो सरकारी मीडिया था उसने ये कहना शुरू कर दिया कि ये तो उतना नहीं था जितनी उनको तवक्को थी, लोग आए नहीं हैं इनकी बात सुनने के लिए। और ये आज तो यहाँ तक कह दिया गया कि खाली कुर्सियों जो दूसरी तरफ जिनका मुंह था उनको एड्रेस किया गया। ये हक़ाइक़ के कतन मुनाफी है। ये तो बिल्कुल एक हक़ाइक़ को जुठलाने के मुतरादिफ है। और इस तरीके से ये सिर्फ यहाँ नहीं हुआ कि गुजरांवाला में हुआ हो, बल्कि ये फिर लाहौर में भी हुआ, फिर मुल्तान में भी हुआ, फिर कराची में भी हुआ, फिर मानसेरा में भी हुआ, पेशावर में हुआ, और मैं ये समझता हूँ कि फिर ये कोयटा में भी हुआ। इस लिहाज से जब ज़राए अबलाग का ये आलम हो, और ख़ास तौर पर वो ज़राए अबलाग जो हुकूमती कब्ज़े में होते हैं, तो फिर जो नए इन्होंने एमडी मुकर्रर किए हैं पीटीवी के, उन्होंने ये बयान दिया, आपने भी सुना होगा, कि पीटीवी पर मासवाए हुकूमती लोगों के और दूसरे किसी को ये हक़ नहीं है कि वो वहाँ आकर अपनी बात कर सके। क्या ये बयान दिया उन्होंने, सब ने सुना होगा। और वो कहते हैं जी ये हुकूमती अदारे हैं। इसका मतलब ये है कि जो हुकूमत की तरफ से अस्पताल हैं उनमें इलाज सिर्फ उन लोगों का होगा जिन्हें हुकूमत कहेगी कि इनका इलाज करो, खा पैसे लेकर करो या मुफ्त करो, लेकिन इलाज सिर्फ हुकूमती लोगों का होगा। जो स्कूल हैं, यूनिवर्सिटियाँ हैं, उनमें सिर्फ वही लोग दाखिला ले सकेंगे जो हुकूमत जिनको कहेगी कि ये हों। अपोजिशन के लोगों को उसमें कोई हक़ नहीं होगा। मैं समझता हूँ कि ऐसा निज़ाम बहुत कम मुल्कों में देखने में आया, जिनके ख़िलाफ़ न सिर्फ आवाज़ें उठी, लोगों ने एहतजाज किया, लोगों ने अपना आइनी हक़ इस्तेमाल किया, और उसके नतीजे में वो हुकूमतें ख़त्म भी हुई। ये सोवियत यूनियन में ऐसा हुआ, लेकिन आपने ख़ुद मुलाज़ा फरमाया कि वो हुकूमत जिसके बारे में ये समझा जाता था कि वो अमेरिका और यूरोप के मुश्तरका क़ुव्वत के से भी शायद ज़्यादा हो, वो 15 हिस्सों में तकसीम हो गई। और आज तक वो अब उस मामले को रोक नहीं सके जो डीजेनरेशन हुई और स्प्लिटिंग हुई उस इतनी बड़ी रियासत की। मैं ये समझता हूँ कि वो रास्ता इख्तियार नहीं करना चाहिए, जिससे न सिर्फ ये कि उस हुकूमत को नुकसान होता है, बल्कि उसका असली और अल्टीमेट नुकसान मुल्क को होता है। अब देखें कल क्या हुआ अमेरिका में। जो वहाँ का ट्रम्प था
وہ اس ایسے چھوٹے چھوٹے ٹرمپ اور بھی ملکوں میں موجود ہیں، لیکن جو وہاں کا ٹرمپ تھا، اصلی ٹرمپ، اور وہ اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھتا تھا کہ وہ ایک مڈل ایسٹ کے بادشاہ کے بارے میں اس نے یہ کہا کہ I talked to the king کہ oh king you have lot of money to buy some arms from us and he did it so I like him۔ وہ اس نے پھر لوگوں اپنے کو کہا کہ یہ جو الیکشن ہوا ہے میں اس کو قبول نہیں کرتا، آپ کیپٹل ہل میں جائیں اور وہاں پر اس بات کو روکیں جو فائنل سینٹ اور ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو کے فقہ طور پر ایک اعلان ہونا تھا کہ جو بائیڈن الیکشن جیت چکا ہے۔ لیکن وہاں کیا ہوا، ایک نہیں 4 آدمی، ایک خاتون اور 3 مرد وہاں موت کے گھاٹ اتار دیے۔ اس لیے میں صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اپوزیشن کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کوئی غیر آئینی غیر قانونی طریقوں سے اپنی مدت کو وسیع کرنے کی کوشش نہ کریں، اس سے نقصان ہوگا، آپ کو بھی نقصان ہوگا، آپ کی پارٹی کو بھی نقصان ہوگا، لیکن بڑا نقصان جو ہے وہ ملک کو بھی ہوتا ہے جب حکومتیں یہ رویہ اختیار کرتی ہیں اور ان کے روز کنٹرڈکشن سامنے آتی ہیں۔ جو بات آج کرتے ہیں اگر اسی دن نہیں تو کم از کم دوسرے دن ہی اس کی تردید کر دی جاتی ہے، اور اصول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ اگر اس طرح کی پالیسی ہٹلر اختیار کرتا تو کبھی اس کو شکست نہ ہوتی۔ آج ایک بات کرو، کل اس کی تردید کرو، اس کے الٹ کرو، اور عمل اس کے بالکل برعکس کرو۔ یہ طریقہ کار درست نہیں ہے۔ اگر ہمارے ساتھیوں نے آپ کی توجہ اس کی طرف دلوائی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اس کو کھلے دل سے قبول کرنا چاہیے۔ لیکن اگر آپ یہ سمجھیں کہ نہیں جی وہ غلطیوں سے ہی مبرہ ہیں، جو خود کہتے ہیں کہ بغیر تیاری کے ہمیں حکومت میں آنا ہی نہیں چاہیے تھا یا کسی کو بھی نہیں آنا چاہیے، تو پھر اس میں کون سی برائی ہے جس کی طرف لوگ توجہ آپ کی دلا رہے ہیں؟ اس لیے یہ ملک صرف آپ کا نہیں ہے، یہ 22 کروڑ لوگوں کا ہے، اور اس میں جتنا آپ زیادتی کریں گے، ظلم کریں گے، اور جتنے غیر قانونی چیزیں کریں گے اور یک طرفہ احتساب کریں گے کہ خود آپ کے خلاف تو اگر کسی نے درخواست دے دی ہے کہ فارن فنڈنگ کا کوئی حساب دیں تو 6 سال تک اس پر یعنی کارروائی ہی نہیں ہوتی، اس کو آگے نہیں چلایا جاتا۔ اگر آپ کے کسی آدمی کے خلاف یہ درخواست دے دی جائے الیکشن کمیشن کو یا دوسرے لوگوں کو کہ یہ ان کی دوہری شہریت ہے، جس پر کئی لوگ اس ایوان کے لوگ بھی اس میں سے ڈسکوالیفائی ہو گئے تھے، اور آپ اس کو چلنا ہی نہیں دیتے ہیں، تو یہ طریقہ کار لوگوں کے دل زخمی کرتا ہے، نفرت بڑھتی ہے، اور آپ کی حکومت کے بارے میں کوئی اچھی رائے قائم نہیں ہوتی۔ اگر بے روزگاری بڑھ رہی ہے، اگر قیمتیں بڑھ رہی ہیں اور لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے تو پھر اس کا نتیجہ جو ہے وہ یقیناً ظاہر ہو کر رہتا ہے، اسے کوئی روک نہیں سکے گا۔ اس لیے آپ اپنے گریبان میں ضرور منہ ڈال کے دیکھیں اور اس کی طرف ہی نگاہ کریں، اور جو لوگ آپ کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ اس کا جواب اس طریقے سے دیتے ہیں کہ جیسے کوئی یہ بات جو کر رہی ہے اپوزیشن یہ کسی اور ملک سے کوئی ایجنڈا آیا ہوا ہے، اب اس سے تو بچہ آپ کی نہیں ہو سکتی۔ آپ اپنے حالات درست کریں۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت لیتا ہوں، شکریہ۔